नाज़रीन आदाब। 27 जून 2025 मुताबिक यकुम मुहर्रम के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने शंघाई ताउन तंजीम यानी SCO के रुकन ममालिक के सामने दहशतगर्दी पर हिंदुस्तान के मौक़िफ़ को बिल्कुल वाज़ेह करते हुए दो टूक अल्फाज में कहा कि दहशतगर्दी का हर अमल मुजरिमाना और बिला जवाज़ है और तंजीम को इज्तिमाई सलामती को दरपेश इस खतरे को जड़ से उखाड़ने के लिए मुत्तहिद होना चाहिए। मिस्टर सिंह ने चीन के जंगदाओ में जुमेरात को SCO ममालिक के वज़राए दिफा की मीटिंग में जोर देकर कहा कि अमन और खुशहाली दहशतगर्दी और गैर रियासती अनासिर के हाथों में बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के फैलाव के साथ साथ नहीं रह सकती। दहशतगर्दी के मुर्तकिबों, हामियों, माली मुआविनीन और स्पॉन्सर्स को इंसाफ के कटहरे में लाया जाना जरूरी है। उन्होंने पाकिस्तान और चीन की मौजूदगी में वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ऑपरेशन सिंदूर के जरिए हिंदुस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ दिफा और सरहद पार से हमलों को रोकने का अपना हक इस्तेमाल किया है। एक्सियम 4 मिशन का स्पेस एक्स ड्रैगन कैप्सूल जुमेरात को बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन के साथ जुड़ गया और इसके साथ ही हिंदुस्तानी फिजाइया के ग्रुप कैप्टन शुभांशु शुक्ला ने तारीख रख कर दी। वो ISS तक पहुंचने वाले पहले हिंदुस्तानी बन गए। ग्रुप कैप्टन शुक्ला इस मिशन के पायलट हैं। ये मिशन गुज़श्ता रोज फ्लोरिडा में नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से रवाना हुआ था। ईरान में पासदारान इनकलाब के नए सरबराह मोहम्मद बाकूर ने इसराइल को खबरदार करते हुए कहा कि अगर कोई गलती की तो ईरान उसी शिद्दत से जवाब देगा जैसा कि गुज़िश्ता 12 दिनों के दौरान दिया गया था। ईरानी मीडिया के मुताबिक पासदारान इनकलाब के नए सरबराह मोहम्मद बाकूर का प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इसराइल को खबरदार करते हुए कहना था कि हम ईरान के दिफा में एक लम्हे की भी ताख़ीर नहीं करेंगे। इससे कबल पासदारान इनकलाब के कमांडर इन चीफ मेजर जनरल बाकूर का जंगबंदी के बाद पहले बयान में कहना था कि कामयाबी और फतेह पर मिल्लत ईरान और शहदा के अहले खाना को मुबारकबाद पेश करते हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आने वाले त्योहारों मुहर्रम, कांवड़ यात्रा और जगन्नाथ रथ यात्रा के पेश नज़र कानून और इंतजाम बरकरार रखने के लिए आला हुक्काम के साथ एक अहम मीटिंग की। वज़ीर आला ने गुज़िश्ता शाम ये मीटिंग मुनक़िद की ताकि उन मजहबी तक़रीबात के दौरान अमन व अमान कायम रहे और किसी भी किस्म का तनाज़ा पैदा ना हो। वज़ीर आला योगी ने आने वाले त्योहारों के हवाले से अफसरान को वाज़ेह हिदायत जारी की। वज़ीर आला ने कांवड़ यात्रा के रास्तों के हवाले से भी हिदायत जारी की। उन्होंने कहा कि जहाँ जहाँ से कांवड़ यात्री गुजरेंगे वहाँ खुलेआम गोश्त फरोशी पर पाबंदी होगी। उत्तर प्रदेश के सियाहत और सखाफत के वजीर जयवीर सिंह ने कहा कि उत्तर प्रदेश को $1 ट्रिलियन की मईशत बनाने के लिए वजीर आला की तरफ से उठाए गए करारदाद को हकीकत में लाने के लिए सियाहत और सखाफत के महकमे के तमाम शोबों के वसाइल को ज्यादा से ज्यादा रफ्तार देकर उस करारदाद को पूरा करने की हर मुमकिन कोशिश की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि महकमा सयाहत में सरमायाकारी और रोजगार के बेपनाह इम्कानात हैं। महकमा सयाहत तरक्की के इंजन के तौर पर आगे बढ़ सकता है और $1 ट्रिलियन की मईशत में अपना बेहतरीन हिस्सा डाल सकता है। वजीर सयाहत जयवीर सिंह आज गोमती नगर के टूरिज्म भवन में महकमे के अफसरान के साथ एक आला सतही मीटिंग से खिताब कर रहे थे। यूपी को ग्रीन स्टेट बनाने के लिए योगी हुकूमत बेहतर कदम उठाने जा रही है। यकुम से 7 जुलाई तक पैदा होने वाले बच्चों को अब ग्रीन गोल्ड सर्टिफिकेट के साथ पौधे भी दिए जाएंगे। ये पौधे यूपी के तमाम जिला अस्पतालों, CHC, PHC और दीगर सरकारी अस्पतालों में पैदा होने वाले बच्चों को फराहम किए जाएंगे। महकमा जंगलात ये काम महकमा सेहत के ताबून से करने जा रहा है। प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटिव ऑफ फॉरेस्ट और हेड ऑफ डिपार्टमेंट सुनील चौधरी ने कहा कि हुकूमत शजरकारी महाअभियान 2025 में आवाम की शिरकत पर जोर दे रही है। नौज़ायदा बच्चों को बतौर तोहफा पौधा देना बच्चे की जिंदगी में खुशहाली और तरक्की की अलामत है। वन वॉइस ट्रस्ट ने उत्तर प्रदेश और उर्दू अकेडमी और फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी हुकूमत उत्तर प्रदेश के इश्तिराक से हर साल की तरह इस साल भी 17वीं बैनुल-अक़वामी फोटोग्राफी और पेंटिंग नुमाइश का इनेकाद किया है जो कि विरसे और खत्ताती पर मबनी है। इस नुमाइश का मौजू मुहर्रम है। ये 6 रोज़ा नुमाइश रियासती ललित कला अकेडमी उत्तर प्रदेश कैसरबाग लखनऊ में 28 जून को मुनक़िद होगी जिसका इफ्तिताह शाम 5 बजे होगा। हर साल की तरह इस साल भी नुमाइश में 28 फोटो आर्टिस्ट
45 کیلیگرافرز اور 38 پینٹنگ آرٹسٹوں نے محرم کے تھیم پر اپنا کام پیش کیا ہے۔ اس نمائش میں لکھنؤ کے علاوہ دہرادون، شاہجہاں پور، علی گڑھ، گڑگاؤں، ممبئی، دہلی، کانپور، شملہ، حیدرآباد اور کارگل کے فنکاروں نے اپنے فن کی نمائش بھی کریں گے۔ غیر ملکی فنکاروں میں سے پینٹنگز اور تصاویر ایران، عراق، اسپین، پاکستان اور لندن سے ای میل کے ذریعے موصول ہوئی ہیں، جنہیں یہاں بنا کر ڈسپلے کیا جائے گا۔ ان تمام جگہوں سے تقریباً 150 تصاویر، 65 پینٹنگز اور 80 خطاطی کے کام موصول ہوئے ہیں۔ اودنامہ میں شہ جہانما خبروں کے مطابق غزہ میں اسرائیلی فوج کی بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ تازہ اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں مزید 78 فلسطینی شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ غزہ کے مختلف اسپتالوں سے موصول ہونے والی معلومات کے مطابق بدھ کی صبح سے اب تک اسرائیلی بربریت کے نتیجے میں 78 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جن میں 14 بے گھر افراد وہ تھے جو امداد حاصل کرنے کے لیے جمع ہوئے تھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی عدلیہ پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کے خلاف کرپشن کے مقدمے کو انصاف کا مذاق، تماشا اور سیاسی انتقام قرار دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو بچایا، اب امریکہ ہی نتنیاہو کو بچائے گا۔ ٹرمپ نے کہا کہ ہم واقعی اسرائیل کی بقا کی جنگ لڑ رہے تھے اور اسرائیل کی پوری تاریخ میں کوئی ایسا شخص نہیں جس نے بنجامن نتنیاہو سے زیادہ جانفشانی، مہارت اور قوت سے لڑائی کی ہو۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اس سب کے باوجود مجھے اطلاع ملی ہے کہ نتنیاہو کو پیر کو عدالت میں دوبارہ پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ ایسا مقدمہ جو مئی 2020 سے جاری ہے اور جو ایک ہولناک تماشا بن چکا ہے، یہ ناقابل یقین ہے۔ امریکی وزیر صحت رابرٹ ایف کینیڈی جونیئر نے اعلان کیا کہ امریکی حکومت اب عالمی ادارے گاوی یعنی گلوبل الائنس فار ویکسینیشن کو مزید مالی معاونت فراہم نہیں کرے گی۔ انہوں نے دنیا کے غریب ترین بچوں کو ویکسینز کی فراہمی میں مدد کرنے والے ادارے پر بغیر کسی ثبوت ویکسین کی سلامتی کو نظر انداز کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ دوناوار میں شائع خبر رساں ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق یہ بیان ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے برسلز میں جاری گاوی کی فنڈ ریزنگ تقریب میں دکھایا گیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو اور وزیر دفاع اسرائیل کورٹز نے غزہ میں فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کو امداد سے دور رکھنے کے لیے فوج سے پلان طلب کر لیا ہے۔ قطری نشریاتی ادارے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق نتنیاہو اور اسرائیل کورٹز نے ایک مشترکہ بیان میں کہا کہ انہوں نے اسرائیلی فوج کو ہدایت کی ہے کہ وہ غزہ میں حماس کی امداد تک رسائی روکنے کا منصوبہ پیش کرے۔ کینیا میں کرپشن کے خلاف حکومت مخالف ملک گیر احتجاج میں 17 افراد ہلاک اور 400 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق کینیا کے دارالحکومت نیروبی سمیت مختلف شہروں میں حکومت مخالف مظاہرے میں پولیس نے مظاہرین پر آنسو گیس کی شیلنگ کی اور گولیاں برسا دی، جس میں 17 افراد ہلاک اور 400 سے زائد زخمی ہوئے۔ متنازع مالیاتی بل پر ملک گیر احتجاج کا 1 سال مکمل ہونے پر دارالحکومت نیروبی سمیت مختلف شہروں میں حکومت مخالف احتجاجی ریلیاں نکالی گئی تھیں۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ.com پر وزٹ کریں۔